अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, DMH न्यूज़ के साथ मैं हूं अफजल यूपी। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। वफाकी बजट 2022 और 23 पर पोस्ट बजट सेमिनार। पाकिस्तान टैक्स बार और लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन का मुश्तरका पोस्ट बजट सेमिनार 2022 और 23 टैक्स हाउस के हाल में मुनक़द हुआ, जिसके चीफ गेस्ट FBR लाहौर के चीफ कमिश्नर चौधरी मोहम्मद तारिक, नासिर इकबाल, अहमद शुजा खान थे। गेस्ट ऑफ ऑनर पैटर्न पाकिस्तान टैक्स बार अब्दुल कादिर मेमन और पोस्ट बजट सेमिनार में स्पीकर पाकिस्तान टैक्स बार के साबिक सीनियर नायब सदर जाहिद अतीक चौधरी इनडायरेक्ट टैक्सेस और लाहौर टैक्स बार के साबिक सदर और पाकिस्तान टैक्स बार के साबिक जनरल सेक्रेटरी और साबिक वाइस चेयरमैन पंजाब बार काउंसिल और फरहान शहजाद डायरेक्ट टैक्सेस के स्पीकर थे। तकरीब में पाकिस्तान टैक्स बार के सदर राना मुनीर हुसैन, नायब सदूर में ताहिर महमूद भट्ट, आमर शहजाद, शहबाज कादर, जनरल सेक्रेटरी कमरुज़्ज़मान चौधरी, फाइनेंस सेक्रेटरी राना काशिफ वलायत, पाकिस्तान टैक्स बार के साबिक सदूर में मोहम्मद नईम शाह, आफ्ताब हुसैन नागरा, मोहसिन नदीम और लाहौर टैक्स बार के सदर नुमान यैया, नायब सदर शकील अहमद बसरा, जनरल सेक्रेटरी मिर्जा मुबशर बेग, ज्वाइंट सेक्रेटरी चौधरी सरार सईद, फिनांस सेक्रेटरी राना अहमद अनवर, पंजाब बार काउंसिल के मेंबर मोहम्मद फारूक खोखर समेत टैक्स बार मेंबरान की कसीर तादाद मौजूद थी। स्पीकर जाहिद अतीक चौधरी ने इनडायरेक्ट टैक्सेस और फरहान शहजाद ने डायरेक्ट टैक्सेस पर मुकम्मल ब्रीफिंग दी। मुकर्रीन ने पोस्ट बजट सेमिनार से खिताब भी किया। जब भी जो नया कानून आता है, हमने कतई नज़र इसके कि इसको किस गवर्नमेंट ने जो है वो प्रोड्यूस किया है, किस गवर्नमेंट ने बनाया है, हमारी एफिलिएशन किसी जो है सियासी गवर्नमेंट से नहीं होती है। तो आज का जो फंक्शन है ये भी इसी की एक कड़ी है। तो आप ये देखेंगे कि हमारे जो भी दोनों स्पीकर्स हैं वो कोई भी पॉलिटिकल बात नहीं करेंगे, कोई भी ये बात नहीं करेंगे कि इसमें ये अच्छा था और ये बुरा था, इस गवर्नमेंट ने ये कर दिया, वो गवर्नमेंट ने कर दिया। ये बातें हम हर रोज़ टेलीविज़न पर बैठ कर देखते हैं, तो यहाँ वो जो है चीज़ आपको नज़र नहीं आएगी। दूसरी जो बात है वो ये है कि हमारा शुरू से एक मुतालबा रहा है। ये एक मुतालबा वो ये रहा है, ये चीफ मिनिस्टर साहबान से तो नहीं, गवर्नमेंट से एक मुतालबा रहा है कि आप एक पॉलिसी विंग जो है वो एक अलग से बनाएं। उसके लिए जो पॉलिसी मेकर्स हैं वो टेक्नोक्रेट्स होने चाहिए, उनका किसी सियासत से ताल्लुक़ नहीं होना चाहिए, उनका किसी गवर्नमेंट से कोई ताल्लुक़ नहीं होना चाहिए। उनका काम सिर्फ पॉलिसीज़ बनाना हो, और पॉलिसीज़ जो हैं वो कंटिन्यू रहने के लिए होती हैं। जहाँ पॉलिसीज़ हर रोज़ चेंज हो जाती हैं, गवर्नमेंट के आने से पॉलिसीज़ चेंज होती हैं, वज़ीर आज़म के आने से पॉलिसीज़ चेंज होती हैं, वो मुल्क तरक्की नहीं कर पाते। मैं अब अपने दोस्तों के तवस्सुत से और टैक्स बार से अपने चीफ गेस्ट भी और अपने पैटर्न साहब को भी बता दूं सर, जैसे सदर साहब ने कहा कि जिन लोगों का काम है बातें करना वो बातें करें, जिन लोगों का काम है काम करना वो काम करें। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को नो डाउट इस वक्त हम बहुत एक मुश्किल दौर से गुज़र रहे हैं, और एक जो इकनॉमिक क्राइसिस है और एक प्रेशर है और बिल्कुल खुदा न खास्ता डिफ़ॉल्ट की बातें की जा रही हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस हॉल में बैठे हुए सब लोग बहुत ज़्यादा पुरुमीद हैं, और हमारी जो वी आर ऑल डिटरमेंड कि इंशाल्लाह जो FBR ने ज़िम्मेदारी रेवेन्यू की ली है, हम FBR के साथ खड़े हैं, और इंशाल्लाह इस मुल्क की खिदमत करने के लिए हम एक एक यहाँ के शहरी को कन्विंस करेंगे अपनी कॉस्ट पे कि इस मुल्क को टैक्स की ज़रूरत है और टैक्स अदा करें। ये एक रियलिटी है सर कि इस प्रैक्टिस में होने के बहुत से ऐसे जवाब देने पड़ते हैं जो हम पे फ़र्ज़ नहीं हैं। बहुत से दूसरे जो हमारे सेगमेंट हैं सोसाइटी के, उनकी इनएफिशिएंसी का जवाब भी इस प्रोफेशन में होने की वजह से हमें देना पड़ता है, लेकिन वी आर नॉट होपलेस। अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये प्रोफेशन अडॉप्ट की है, हम अपनी ज़िम्मेदारी से बखूबी आगाह हैं, और इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे इस मुल्क के लिए जो टारगेट असाइन किया गया उसको पूरा करने के लिए पूरी तरह आपका साथ दें। आपको ये बात एश्योर करना चाह रहे हैं कि सर वी आर डिटरमेंड और वी आर रेडी, और इंशाल्लाह अगर आपकी तरफ से एक हाथ हमारी तरफ बढ़ेगा तो इंशाल्लाह यू विल फील कि ये लोग आपके लिए आपकी फील्ड फॉर्मेशन से डबल काम करेंगे, और सर ये लोग आपके लिए विदाउट कॉस्ट काम करेंगे। ये सब वो लॉयर्स बैठे हुए हैं जो टैक्स पेयर के लॉयर हैं, हम किसी ऐसे बंदे को मशवरा नहीं देते जो टैक्स पेयर नहीं है। तो आपसे सिर्फ रिस्पेक्ट और थोड़ी सी सपोर्ट की गुजारिश होती है कि इन दोस्तों के मसाइल को प्रायोरिटी पे किया कीजिए ताकि डिस्करेज ना हो, इनकरेज हो, और जो लोगों के जवाबात हैं वो देने की बजाय एनर्जी अपने पॉजिटिव काम पे लगा सकें। बहुत शुक्रिया। आई व्यू इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस से शुरू करते हैं, जो मेन प्रपोज चेंजेस हुई। हालांकि जितना कंट्रीब्यूशन डायरेक्ट टैक्सेस का है उतना पोर्शन उसका कम है, लेकिन अमेंडमेंट्स उसकी सबसे ज़्यादा है। जितना रेवेन्यू इनडायरेक्ट टैक्सेस से है उसका पोर्शन और उसका टाइम मेरे स्पीकर के साथ भी ज़्यादती थी,
اور ان کی امینڈمنٹس بھی ایک زیادتی تھی. لیکن نیکسٹ پلیز, آپ کو میں یہ پوری جو پریزنٹیشن ہے وہ اس کے بعد بار روم میں بھی موجود ہوگی, اور اس میں سلائڈز کے ساتھ انڈیکس کو ہم نے ایڈ کر دیا تاکہ آپ کا کوئی بھی دوست کسی بھی اپنی ریلیونٹ سلائڈ کو بھی فائنڈ آؤٹ کرنا چاہے تو وہ اس کو بھی سمجھ سکتا ہے, پڑھ سکتا ہے. اس کے جو پراپر کومنٹس ہیں وہ بھی ہم نے کوشش کی جو اس کے ساتھ موجود ہوں تاکہ آپ کو بعد میں بھی سمجھنے میں آسانی رہے. سب سے پہلے ڈیفینیشنز میں انہوں نے 5 ڈیفینیشنز میں امینڈمنٹ کی. بینیفیشل آنر, ہیونگ ایٹ لیسٹ 10% شیئرس اور ووٹنگ رائٹس بائی دا AOP اور دا کمپنی. یہ سیم کانسیپٹ جو پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنیز میں کمپنیز ایکٹ 2017 میں بھی موجود ہے وہاں پہ, لیکن اس کی پرسنٹیج 25% آف دی شیئر ہولڈنگ ہے. یہاں پہ انہوں نے اس کا کانسیپٹ AOP اور کمپنیز کے لیے دونوں کے لیے انہانس کیا. اور ساتھ ہی انہوں نے کہا ایسوسیشن آف پرسن انکلوڈنگ کنٹرول اوور دا فائنانسز اور ڈیسیجنس اور ادر افیئرز آف دا کمپنی, اور ایسوسیشن آف پرسن دونوں کے لیے جو بندہ اس میں کمانڈ رکھتا ہو تو اس کو بینیفیشل آنر کی ڈیفینیشن میں ٹریٹ کیا جائے گا. خواتین و حضرات, آپ کو پتہ ہے کہ اس دفعہ کا جو بجٹ پیش کیا گیا وہ ایکسٹریملی ڈیفیکلٹ سچویشن میں پیدا کیا گیا, اور ہم سب نے وہ باتیں سنی کہ جیسے لگ رہا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ کوئی ڈیفالٹ کنٹری ہو جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے بے پناہ ایسٹ سے نوازا ہے, اور جس میں وہ سب سے بڑا ایسٹ جو ہے وہ ہمارے یوتھ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ملک ناکام ہونے کے لیے نہیں بنا, کیونکہ یہ اسلام کے نام پہ بنا ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ اسٹیبلش رہے گا, اور ہم سب مل کے انشاءاللہ تعالیٰ یہ کوشش کریں گے تو ضرور اس کو ہم آگے لے کے جا سکتے ہیں, اس کو انشاءاللہ پیچھے نہیں لے کے جائیں گے. اب میں بہت ساری باتیں ہم کر سکتے ہیں, لیکن اس وقت میں جو سیدھا باتیں کروں گا وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ سب کو پتہ ہو ہمارے یہاں یہ ایک روایت ہو گئی ہے کہ ہم مہنگائی, آف کورس مہنگائی بہت ہو گئی ہے اور ایک غریب آدمی کے لیے مشکل ہے, لیکن اس وقت دنیا بھی جو ہے اس میں کوموڈٹی کی پرائس بہت ہائی ہے, پٹرول کی پرائس بہت ہائی ہو گئی ہے, انٹرسٹ ریٹس بہت بڑھ گئے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ ہر ملک کے پاس ایک فسکل ڈیفیسٹ جو ہے وہ فسکل اسپیس جو ہے وہ کم ہو گیا ہے, اور پاکستان بھی ان میں سے ایک ہے. اس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو کانسیپٹ اس دفعہ بجٹ میں گیا وہ یہ کیا گیا کہ امیر آدمی کو ٹیکس کیا جائے. وہ کس طرح ٹیکس کیا جائے اس پہ ابھی ہم گفتگو کر لیں گے, اور لیکن اس میں کانسیپٹ پیورلی یہی تھا کہ امیر آدمی کو ٹیکس کیا جائے اور غریب آدمی کو جتنا میکسیمم ریلیف دیا جا سکے, وہ ایک کانسیپٹ ان کے پاس تھا. ایک دوسرا کانسیپٹ جو انہوں نے اس دفعہ کرنے کی کوشش کی ہے, اگر ہم اوور آل بجٹ کو دیکھتے ہیں تو ڈائریکٹ ٹیکسز کی طرف ان کا ایمفیسس زیادہ ہے بنسبت انڈائریکٹ ٹیکسز کے. ایک اندازے کے مطابق 75% جو ہے ان کا ایمفیسس ڈائریکٹ ٹیکسز کی طرف ہے, اور ٹیرف کی کافی ریشنلائزیشن ہوئی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا 300 آئٹمز جو ہیں وہ فارماسیوٹیکل کے اس پہ سے ڈیوٹی ایگزیم کی گئی ہے. اچھا, اس میں اس پورے بجٹ کے ڈاکومنٹ میں آپ دیکھیں گے تو 355 بلین کا جو ریونیو میجرز سے یہ کلیکٹ کیا جائے گا. آئی ڈونٹ نو ہاؤ دس 355 بلین ول بی ریکورڈ تھرو دی میجرز. یعنی ہم سارے انفلیشن بھی لے لیں, ساری امپورٹ کی پرائس بھی لے لیں, سب کچھ کر لیں, اس کے باوجود 7,000 کو پورا کرنے کے لیے 355 بلین کا ابھی بھی ان کو کوئی ریونیو میجرز لینے ہوں گے جو کہ ڈسکلوز نہیں ہے وہ کیا ہوں گے. تو آئی تھنک یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. FBR کے افسران کا کہنا تھا باقی پوری دنیا میں کیا ہو رہا ہے, منیمم تھریش ہولڈ ہر جگہ پہ موجود ہے. سیل ٹیکس رجسٹریشن کا ایک بات کی گئی کہ اکراس دی بورڈ ایچ اینڈ ایوری بزنس مسٹ بی ریکوائرڈ ٹو رجسٹر. ایسا شاید پوری دنیا میں کہیں نہیں ہے. ہر جگہ پہ ہی منیمم تھریش ہولڈ ایک ہے بزنس ٹرن اوور کا, بیونڈ بلو وچ یو آر ناٹ ریکوائرڈ ٹو رجسٹر. تو ہم نے جب اس پہ جاتے ہیں ٹرن اوور والے کے اوپر, تو ٹرن اوور چونکہ اس کے اپنے ہاتھ میں ہے ٹیکس پیئر میں, تو ٹرن اوور اوپر دکھانا, انڈر ڈکلیئر کرنا زیادہ ایزیئر ہے. تو اس لیے ہم نے کہا کہ یہ ٹرن اوور والا نہ رکھے, کچھ اور کسی پہ چلے جائیں جو زیادہ آبجیکٹیو ہو,
کسی تھرڈ پارٹی کے پاس ریکارڈڈ ہو تو بجلی کا بل ہم پھر الٹیمیٹلی ایک انڈائریکٹ انڈیکیٹر اور انڈائریکٹ پیرامیٹر کے طور پہ ہمیں لینا مجبوری ہو جاتی ہے. اینی ہاؤ تھنگز ول امپروو اینڈ کیپ آن امپروونگ. ایز ٹوڈے دس اے گڈ ڈیولپمنٹ اینڈ این امپروومنٹ آن دی پاسٹ. پروگرام کے آخر میں مہمانوں میں شیل بھی تقسیم کی گئی.